अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। हिलरी क्लिंटन ने अमेरिका में सदारती इंतखाबात के लिए किसी बड़ी सियासी जमात की उम्मीदवारी पर कब्जा करते हुए आज एक नई तारीख रकम की है। उन्होंने न्यू जर्सी, न्यू मैक्सो और साउथ डकोटा प्राइमरीज में कामयाबी हासिल की, लेकिन इनके हम जमात हरीफ बर्नी सैंडर्स हार मानने से इनकार करते हुए मजीद मुकाबला आरई पर बदस्तूर बजीद हैं। 68 साल हिलरी क्लिंटन ने न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन में वाक़ अपनी इंतखाबी हेडक्वार्टर्स पर हामियों की कसीर तादाद से खिताब करते हुए कहा कि आप तमाम का शुक्रिया है, हम एक संगे मील पर पहुंचे हैं। हमारे मुल्क की तारीख में पहली मरतबा कोई खातून किसी बड़ी सियासी जमात की सदारती उम्मीदवार होगी। डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार की हैसियत से नामजदगी के लिए लाजमी 2383 मंदूबीन की तायीद के हुसूल पर सदर बाराक ओबामा ने हिलरी क्लिंटन को मुबारकबाद दी। ताहम ओबामा ने अपनी साबिक वजीर खारजा की बहैसियत सदारती उम्मीदवार फौरी तौर पर तौसीक नहीं की। व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी ने सहाफती बयान में कहा कि हिलरी क्लिंटन की तारीखी मुहिम ने लाखों अमरीकियों में उमंग पैदा की है। इनकी ये मुहिम दरअसल औसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाले ख़ानदानों और बच्चों के लिए हिलरी क्लिंटन की देरीना जद्दोजहद में एक वुसअत है। सदर ओबामा ने कहा कि क्लिंटन और इनके हरीफ बर्नी सैंडर्स की भरपूर सताइश की जानी चाहिए, जिन्होंने अपनी मुहिम के जरिए डेमोक्रेट्स को एक नई तौनाई बख्शी। जनूबी मगरबी मानसून तकरीबन 7 दिन की ताखीर के बाद बिला आखिर आज केरला से टकरा गया, जिसके साथ ही मुल्क में बाज़ाब्ता तौर पर मौसम बरसात का आगाज हो गया। इस जनूबी रियासत में मानसून टकराने के पहले ही दिन मूसलाधार बारिश के नतीजे में एक शख्स फौत हो गया। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात के त्रिवंतापुरम इलाकाई मरकज के सरबराह के संतोष ने कहा कि जनूब मगरबी मानसून केरला और लक्षद्वीप से टकरा गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अब ये मानसून तमिलनाडु के कई इलाकों के अलावा जनूबी दाखिली कर्नाटक के कुछ हिस्सों और खलीज बंगाल के बकिया हिस्सों की सिमत पेश कदमी कर रहा है। जराये ने कहा कि केरला के कई हिस्सों में कल रात से मूसलाधार बारिश हो रही है। जिला एडोकी में मिट्टी के तोड़े खिसकने के सबब एक 36 साल शख्स फौत हो गया। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात ने केरला में मानसून की आमद के बारे में 3 अहम खदोकाल मुकर्रर किए थे, जिनकी पहली मरतबा आज तकमील हुई। महकमा मौसमियात ने इब्तदाई पेशकयासी में कहा था कि 7 जून को मानसून टकराएगा, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ इसने कहा था कि 9 जून को मानसून टकरा सकता है। केरला से मानसून टकराने की तारीख 1 जून रही है। गुज़िश्ता 2 साल में कमज़ोर मानसून के बाद इस साल मामूली से ज़ायद बारिश की पेशकयासी की गई है। 2015 के दौरान शुमाल मगरिब में 14% मानसून की कमी दर्ज की गई है। वसती हिंद में 17% और जनूबी हिंद में 15% मामूली से कम बारिश रिकॉर्ड की गई थी। 2014 में मजमूई तौर पर मामूल से 12% कम बारिश हुई थी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज हिंदुस्तान के इंसानी हुकूक रिकॉर्ड का दिफा करते हुए कहा कि इनकी हुकूमत दस्तूर हिंद को एक हकीकी मुक़द्दस किताब समझती है, चाहे इसका पस मंज़र कुछ भी क्यों ना हो। उन्होंने कहा कि दस्तूर हिंद में आज़ादी तकरीब व आज़ादी मजहब की तमानियत की गई है। वो अमरीकी कांग्रेस से खिताब कर रहे थे। अपनी 45 मिनट तवील तकरीर में उन्होंने कहा कि अमरीकी कांग्रेस को अमरीकी कमीशन बराए बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी की सालाना रिपोर्ट को मुस्तरद करने का इख्तियार हासिल है, जिसमें कहा गया है कि हिंदुस्तान ने मजहबी आज़ादी मनफी रास्ते पर 2015 के दौरान जारी रही थी। मजहबी रवादारी इन्हतात पजीर हो चुकी है और मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी में इजाफा हो चुका है। उन्होंने कहा कि 80 करोड़ हिंदुस्तानी आज़ादी इजहार राय का हर 5 साल में एक बार इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने कहा कि आज़ाद हिंदुस्तान के बानियों ने एक तरक्की याफ्ता कौम तख्लीक की थी, जिसके खमीर में आज़ादी, जमहूरियत, मसावत शामिल हैं। हिंदुस्तान कदीम दौर से तनों रखता है और इंसानियत की खिदमत करने वाले दिलेर अफराद की सरजमीन है। उन्होंने दुनिया की 2 बड़ी जमहूरियत के दरमियान बढ़ते हुए ताल्लुकात पर इज़हार मसर्रत किया। रियासत की तकसीम के बाद आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भारी अक्सरियत से इख्तियार हासिल करने वाली तेलुगु देशम और तेलंगाना राष्ट्र समिति को 2 बरसों में कोई सख्त अपोजिशन का सामना नहीं रहा और कोई सियासी जमात हुकूमत के खिलाफ सख्त अपोजिशन साबित नहीं हुई। लेकिन दोनों रियासतों की हुकूमत को अब अवामी तहरीकात का सामना करना पड़ रहा है। रियासत तेलंगाना में प्रोफेसर कोदंडाराम के हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े होने के बाद ऐसा लगता है कि रियासत में एक मरतबा फिर तेलंगाना तहरीक की तरह तलबा तहरीक शुरू होने के खदशात से हुकूमत खौफजदा नजर आ रही है। इसी तरह आंध्र प्रदेश में बीसी कायद पद्मनाभम की जानिब से चलाई जा रही कापू तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक हुकूमत आंध्र प्रदेश को परेशान किए हुए हैं। हुकूमत तेलंगाना की 2 बरस की कारकर्दगी पर प्रोफेसर कोदंडाराम ने जो सवाल उठाए, इस पर हुकूमत ने जिस तरह से रद्दअमल जाहिर किया है, इसे देखते हुए ये कहा जा सकता है कि हुकूमत को किसी सियासी जमात से ज़्यादा तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी से खतरा है। प्रोफेसर कोदंडाराम जो तहरीक तेलंगाना में सरगर्म थे और गुज़िश्ता 2 बरसों से खामोश तमाशाई बने हुए थे, लेकिन अब जबकि तेलंगाना का दूसरा यौम तासीस मनाया गया, तब उन्होंने हुकूमत के ऐलानात और इन पर अमलावरी के मुतालिक सवालात उठाने शुरू किए, जिस पर हुकूमत के तमाम वज़रा ने जवाबी हमला शुरू कर दिया। जबकि हुसूल तेलंगाना के लिए TRS
نے طلبہ برادری کو تحریک سے وابستہ رکھنے کے لیے پروفیسر جے شنکر اور پروفیسر کوڈنڈارام کے ہاتھوں تحریک تلنگانہ کی کمان دے رکھی تھی۔ اقتدار کے حصول کے بعد نوجوانوں کو ملازمتوں کی فراہمی، مسلمانوں کو 12% تحفظات کی فراہمی اور دیگر فلاحی اقدامات کے اعلانات کے باوجود حکومت کی جانب سے کوئی عمل نہ کیے جانے پر اپوزیشن نے متعدد مرتبہ تنقیدیں کی، لیکن اس پر حکومت نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا بلکہ خاموش تماشائی بنی رہی۔ لیکن پروفیسر کوڈنڈارام کی زبان کھلتے ہی ساری کابینہ نے ہنگامہ آرائی کرتے ہوئے یہ تاثر دے دیا ہے کہ ریاست میں کوڈنڈارام اپنی علیحدہ طاقت رکھتے ہیں اور ایک مرتبہ پھر وہ طلبہ کی تحریک کا آغاز کرتے ہوئے حکومت کو للکارنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ ٹی آر ایس کی جانب سے اپوزیشن کو کمزور کرنے کی تمام تر کوششوں کے باوجود صرف پروفیسر کوڈنڈارام، جنہیں تلنگانہ گاندھی کہا جاتا ہے، کہ ایک بیان پر ہنگامہ حکومت کے خوف کو آشکار کر رہا ہے۔ اسی طرح ریاست آندھرا پردیش میں تلگو دیشم نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرنے کے بعد اپوزیشن کو کمزور کرنے کی کوششیں شروع کی تھی اور ان پر اب تک بھی عمل کیا جا رہا ہے۔ تلگو دیشم حکومت کو اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن کاپو تحفظات کا مطالبہ کر رہے بی سی قائد مدرا گڈا پدمنابھم نے حکومت آندھرا پردیش کی ناک میں دم کر رکھا ہے اور اس مسئلے پر وہ تیزی کے ساتھ عوامی مقبولیت حاصل کرتے جا رہے ہیں، جو کہ حکومت کے لیے تکلیف دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ حکومت تلنگانہ نے ریاست میں اضلاع اور منڈلز میں اضافہ اور ان کے ریونیو کو منظم کرنے کے لیے سرگرمیوں کا آغاز کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ضلع کلکٹر کے اجلاس میں تلنگانہ میں نئے اضلاع کے قیام کے لیے جائزہ لیا اور بہتر نظم و نسق کو یقینی بنانے کے لیے تلنگانہ میں اضلاع کی تعداد بڑھانے کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ نظم و نسق کو عوام کے لیے قریب تر اور سہولت بخش بنانے کے لیے اضلاع میں اضافہ ضروری ہے۔ اس وقت تلنگانہ میں 10 اضلاع ہے۔ چندر شیکھر راؤ نے عہدیداروں سے کہا کہ وہ عوام کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے اصول و ضوابط کو آسان بنائیں اور کارکردگی میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہ کریں۔ متعلقہ وزراء، ارکان اسمبلی اور دیگر عوامی نمائندوں سے مشاورت کے بعد نظم و نسق کے کاموں کو انجام دیا جائے۔ اضلاع کی تشکیل کے لیے قطعی اعلامیہ جاری کرنے سے پہلے اعتراضات وصول کی جائیں۔ نئے اضلاع کا قیام اس سال دسہرہ تہوار سے عمل میں آئے گا۔ مکہ مسجد میں محکمہ برقی کی جانب سے 10 kV کا ایک جنریٹر کی تنصیب عمل میں لائی جائے گی۔ یکم رمضان المبارک کو مکہ مسجد میں برقی سربراہی منقطع ہونے کے بعد پیدا شدہ صورتحال پر آج SPDCL کا ہنگامی اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں کیے گئے فیصلے کے مطابق مکہ مسجد میں محکمہ برقی اپنے خرچ پر ایک جنریٹر کی تنصیب عمل میں لائے گی تاکہ آئندہ اس طرح کی صورتحال پیدا نہ ہونے پائے۔ بتایا جاتا ہے کہ جمعرات 9 جون سے روزانہ رات 8:30 بجے ان جنریٹرز کو تیار کر دیا جائے گا۔ ڈائریکٹر HR جناب کمال الدین علی خان اور ڈائریکٹر آپریشن سرینیواس نے اس ہنگامی اجلاس کے دوران ساؤتھ سرکل کے عہدیداروں پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ موثوق ذرائع سے موصولہ اطلاعات کے بموجب اجلاس میں محکمہ برقی کے عہدیداروں نے محکمہ اقلیتی بہبود کے عہدیداروں کی جانب سے تال میل نہ ہونے کی شکایت کی اور کہا کہ محکمہ اقلیتی بہبود کے اعلیٰ عہدیداروں کے ہمراہ عدم تال میل کے سبب یہ صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس اجلاس میں پرانے شہر کے مختلف علاقوں میں برقی منقطع ہونے کی شکایت کا جائزہ لیتے ہوئے عہدیداروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ برقی صارفین کے فون کالز راست موصول کریں اور شکایت کی یکسوئی پر توجہ دیں۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے یوم تاسیس تقاریب کے موقع پر 2 جون کو حسین ساگر کے قریب بلند ترین قومی پرچم لہرایا گیا تھا، لیکن قومی پرچم لہرانے کے 48 گھنٹوں کے اندر ہی تیز ہواؤں کے باعث اسے نقصان پہنچا، جس کے بعد حکام نے قومی پرچم کو نیچے اتار دیا ہے۔ سنجیویا پارک کے قریب نصب کردہ اس پرچم پر ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا نے اعتراض بھی کیا تھا کیونکہ اس اونچائی بیگم پیٹ ایئرپورٹ سے پرواز کرنے والے طیاروں کے لیے مناسب نہیں تھی۔ پولیسٹر سے بنائے گئے اس قومی پرچم کا وزن 66 کلو گرام تھا، جس پر 1,35,000 روپے کی لاگت آئی تھی۔ نمائش میدان حیدرآباد میں دمے کے مرض کی دوا کی تقسیم کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ ہر سال مرک کے موقع پر بتھنی برادران کی جانب سے دمے کے مریضوں کے لیے مچھلی کی دوا تقسیم کی جاتی ہے، جو کافی مشہور ہے۔ تاہم جنا وگنا ویدکا اس کی سخت مخالفت کرتی ہے۔ گزشتہ روز سے نمائش میدان پر دوا کی تقسیم کا عمل آج صبح 8:30 بجے تک جاری رہا۔ اس خصوص میں پولیس کی جانب سے سخت صیانتی انتظامات کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر پولیس سینٹرل زون کملاسن ریڈی انتظامات کا راز جائزہ لے رہے تھے۔ گزشتہ سال کی طرح اس مرتبہ بھی بیرونی ریاستوں کے عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور عوام کی سہولیات کے لیے ضلع انتظامیہ کے علاوہ رضاکارانہ طور پر کئی شہریوں نے کھانے کا انتظام کیا۔ پولیس نے قبل ازیں تیلگو ریاستوں کے عوام سے درخواست کی تھی دوپہر کے بعد ہی نمائش میدان تشریف لائیں، اور پولیس نے حفاظتی انتظامات اور بد نظمی کے واقعات کی روک تھام کے لیے نمائش میدان میں گاڑیوں کے داخلے پر پابندی لگا دی تھی۔ سعید آباد کے علاقے سنگرانی کالونی میں ایک آٹو ڈرائیور کی مشتبہ موت واقع ہونے پر سنسنی پھیل گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ آٹو ڈرائیور شری نائک نے ضلع عادل آباد سے تعلق رکھنے والے پولیس کانسٹیبل ونود کو علاقے سکندرآباد سے اپنے آٹو میں سعید آباد سنگرانی کالونی لایا تھا، جہاں پر دونوں کے درمیان آٹو کے کرائے کو لے کر جھگڑا ہوا اور اس دوران نائک مشتبہ حالت میں فوت ہو گیا۔
पुलिस ने बताया कि ऑटो ड्राइवर और कांस्टेबल दोनों नशे में धुत थे और मुकामी अवाम ने ऑटो ड्राइवर की अचानक मौत के बाद पुलिस कांस्टेबल की पिटाई की और इसके हाथ पैर बांध दिए। सैदाबाद पुलिस की टीम मुकामी वारदात पर पहुंचकर नाश को दवाखाने उस्मानिया के मुर्दाखाना मुंतकिल किया और आदिलाबाद के पुलिस कांस्टेबल विनोद को हिरासत में ले लिया। सैदाबाद पुलिस इस सिलसिले में सीआरपीसी के दफा 174 के तहत एक मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात जारी है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।